अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा वजीर आला तो बन गई हैं, लेकिन उनकी नातजर्बाकारी ने ना सिर्फ उन्हें मुश्किल में डाल दिया है, उनकी वजारत आला खतरे में डाल दी है, बल्कि पूरे पाकिस्तान को अजाब में डाल दिया है और ख़ासकर पाकिस्तान के सबसे एक बड़े तबके को अजाब में मुब्तला कर दिया है। कुछ ऐसी पॉलिसीज मरियम नवाज साहिबा की जिनके बारे में इनको पता नहीं था, लेकिन इन्होंने बगैर किसी तहकीक के, बगैर रिसर्च के ऐसे इकदामात उठाए, ऐसी पॉलिसीज इंप्लीमेंट की जो कि अब इनके गले पड़ चुकी हैं, जिसकी वजह से मरियम नवाज साहिबा अब एक बहुत बड़े मुश्किल में फंसने जा रही हैं। साथ ही साथ एक बहुत बड़े बहरान की जिम्मेदार भी मरियम नवाज साहिबा ठहरेंगी और ये बड़ी एक खतरनाक खबर है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि मरियम नवाज साहिबा को पहली शिकस्त भी माशाल्लाह से हो चुकी है। उस बारे में भी दोस्तों तफसील के साथ बात करेंगे। खबरें दोनों बड़ी हैरान कुन हैं, मरियम नवाज साहिबा से रिलेटेड हैं, उनकी हुकूमत, उनका तर्ज हुक्मरानी इसी से रिलेटेड है। आपको तफसील के साथ बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और घंटी के बटन को लाजमी दबा दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच जाए। दोस्तों, आप कोई छोटी सी भी जिम्मेदारी लेते हैं ना, अब मेरी छोटी सी लेट्स सपोज यही जिम्मेदारी लीजिए, मैंने यहां पर बैठकर वीलॉग करना है, आपको इंफॉर्मेशन देनी है, तब तक मैं आपको इंफॉर्मेशन नहीं दे सकूंगा जब तक मेरी अपनी कोई रिसर्च नहीं होगी, मेरी अपने पास जो है वो कोई डाटा मौजूद नहीं होगा। ये देखिए, इस वक्त भी मैं अगर बैठा हूं, आपसे मुखातिब हूं, तो पूरी तैयारी करके बैठा हूं, तैयारी के साथ कोई एवं नहीं बैठ गया आपके सामने आके ऐसे ही आपको इधर उधर की बातें सुना दूं। तो कोई भी आपने छोटा सा छोटा काम करना है तो उसकी प्रॉपर तैयारी करनी होती है। और फिर अगर आपके पास 12 करोड़ आबादी का सूबा हो तो उसको आपने किस तरह से चलाना है, आपकी पॉलिसीज क्या होंगी, उस पर आपकी रिसर्च होनी चाहिए, उस पर आपका एक्सपीरियंस तो जरूरी है। लेकिन मरियम नवाज साहिबा, चूंकि उन्होंने आज तक कभी काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा, उन्होंने कभी एक काउंसलर की जिम्मेदारियां नहीं निभाई, कोई एक सिटी मेयर की जिम्मेदारियां नहीं निभाई, और उन्हें डायरेक्ट 12 करोड़ आवाम की हुक्मरानी दे दी गई, 12 करोड़ आवाम का सूबा, और ऐसे मुल्क का सबसे बड़ा सूबा जो कि ज़राई मुल्क है, ज़रात पर जिसका इन्हसार है। और ज़रात के हवाले से मरियम नवाज साहिबा की जो किसान दुश्मन पॉलिसीज़ हैं, वो ना सिर्फ मरियम नवाज साहिबा के अपने लिए मुश्किल खड़ी कर रही हैं, बल्कि मुल्क को जो है, मुल्क के अवाम को मुसीबत में डाल रही हैं। इसी हवाले से जनाब आपको बताते हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने अब चूंकि गंदुम की जनाब अब कटाई का मामला है, गंदुम की सप्लाई का मामला है, तो इस हवाले से हुकूमत ने एडवांस पॉलिसीज बनानी होती हैं। लेकिन मरियम नवाज साहिबा की पंजाब हुकूमत ने इस पर इंतहाई नाकिस पॉलिसीज बनाई हैं। जब मैं आपको बताऊंगा तफसील इसकी, तो आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि किस तरह से किसान इस वक्त इनको कोस रहा है और अब किसान खुदकुशियां करने पर मजबूर है। इवन इनके अपने जो इलेक्टेड एमपीएस एमएनएज हैं तो वो भी बुनियादी तौर पर ज्यादातर किसान काश्तकार हैं, तो वो भी इस वक्त असेंबली में खड़े होकर रो रहे हैं। दोस्तों, हुआ कुछ यूं है कि मरियम नवाज साहिबा की पंजाब हुकूमत ने इस वक्त गंदम का जो सरकारी निर्ख रखा है वो है 3900 रुपए। लेकिन अगर हम पिछले साल की बात करें तो तब गंदम का रेट था 3900 रुपए। अगर हम इमरान खान की गवर्नमेंट की बात करें तब गंदम का रेट था 3900 रुपए। चलो इमरान खान को छोड़ दें, पिछले साल से यानी 2023 में 3900 रुपया रेट था, आज भी 3900 रुपया रेट है और वही सेम रेट। लेकिन उनकी नाकिस पॉलिसी ये है कि उस रेट पर भी गंदम खरीदी नहीं जा रही। पहली बात तो ये है कि गंदम पर जो खर्चा आता है, यानी कि गंदम का बीज, उसके रेट बढ़े हैं साल में। उसके अलावा तेल के, पेट्रोल के, डीजल के रेट्स बढ़े हैं जिन पर हल चलते हैं या फिर ट्यूबवेल चलता है। उसके अलावा बिजली के रेट्स बढ़े हैं, खाद के रेट्स कहां से कहां तक पहुंच गए हैं, और स्प्रे के, जहर के रेट्स बढ़े हैं, यानी हर चीज के रेट्स बढ़े हैं। लेकिन गंदम का रेट वहीं का वहीं है। एक ज़राई मुल्क को वैसे तो चाहिए कि किसान को सब्सिडाइज करे और फैसिलिटेट करे ताकि किसान अच्छे रेट्स दे,
تاکہ کسان زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ گندم اور دوسری فصل اگا سکے اور ملک کی معیشت میں اپنا حصہ ڈال سکے، جو کہ ظاہر سی بات ہے زرعی ملک ہے تو ہمارا زیادہ تر انحصار زراعت پر ہے، لیکن صورتحال اس کے بالکل برعکس ہے۔ ایسی کسان دشمن پالیسیز، اس کی وجہ، اس کی دو وجوہات ہیں دوستو۔ ایک تو گزشتہ حکومت نے گندم خرید لی تھی کچھ زیادہ، یعنی تقریباً 35 ملین ٹن گندم جو ہے نا، بلکہ 35 لاکھ ملین ٹن گندم خریدی گئی تھی، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو 35 لاکھ ملین ٹن گندم خریدی گئی تھی، وہ گندم تاحال اس میں سے گندم پنجاب کے گوداموں میں پڑی ہے، اور اب پاسکو جو ہے وہ گندم خرید نہیں رہا نہیں، کیونکہ پہلے والی گندم آلریڈی پڑی ہے۔ وہ گندم خریدنے والوں نے اس پر منافع خوری کرتے ہوئے وہ زیادہ گندم خرید لی تھی، زیادہ منافع کے چکر میں وہ گندم آج بھی پڑی ہے اس میں سے بہت ساری۔ اور اب جو حکومت نے ریٹ دیا ہے، اب ریٹ تو دے دیا ہے لیکن کسانوں کو باردانہ یہ حکومت نہیں دے رہی، اس ریٹ پر حکومت جو ہے وہ گندم خرید نہیں رہی ہے، اور اس میں دیہڑیاں لگ رہی ہیں جناب مڈل مین کی اور آڑتیوں کی، کیونکہ حکومت گندم نہیں خرید رہی، باردانہ نہیں دے رہی، اور باردانے کے لیے ایون جو اپلیکیشن بنائی تھی، کسانوں کا یہ رونا ہے کہ وہ اپلیکیشن بھی نہیں چل رہی ہے، اور اس میں تجوریاں بھری جا رہی ہیں مڈل مینوں کی اور آڑتیوں کی۔ وہ اپنے منمانے ریٹس لگا رہے ہیں، یعنی جو حکومت نے ریٹ دیا ہے اس سے 1000 سے 1500 روپے کم، یعنی 2800 روپے، 2500 روپے، 3000 روپے، جہاں پہ کوئی پھنستا ہے وہاں پہ پھنسا کے گندم خریدی جا رہی ہے۔ یہ صورتحال ہے، اور اس صورتحال کے پیش نظر جناب اب کسانوں نے دمادم مست قلندر کر دیا ہے، بلکہ کسانوں نے الٹیمیٹم دے دیا ہے حکومت کو کہ حکومت نے یہ کسان دشمن پالیسیز ختم نہ کی تو ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے، اور پہلے تو احتجاج کریں گے، اور پھر اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے، پالیسیز چینج نہ کی گئیں، تو ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس کا گھیراؤ کرتے ہوئے وہاں پر دھرنا دے دیں گے۔ نہ صرف وہاں پر دھرنا دیں گے بلکہ پورے ملک میں، پورے صوبے میں ہم دھرنے دیں گے اور پہیہ جام کر دیں گے۔ اور دوستو اس کا نتیجہ بڑا خطرناک نکلے گا، کیونکہ یہ اگر کسانوں کا یہ دھرنا شروع ہو گیا تو پھر وہی حالات ہوں گے جو انڈیا میں ہوئے تھے۔ انڈیا میں کسان اندولن 2020 میں سٹارٹ ہوا تھا، اور حکومتی بلوں کے خلاف حکومت نے کچھ کسانوں کی خلاف کچھ بل بنائے تھے، ان کے خلاف کسانوں نے دھرنا دیا تھا، اور وہ اتنا میسو، اتنا بڑا اور اتنا ایفیکٹو دھرنا تھا کہ اس کے سامنے حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئی تھی، بل واپس لینے پر مجبور ہو گئی تھی، اور لیکن اس دھرنے کا تسلسل آج بھی انڈیا میں جاری ہے، آج بھی انڈیا میں دھرنا جاری ہے، اور مودی حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئی تھی، اپنے کیے ہوئے فیصلے واپس لینے پر مجبور ہو گئی تھی، لیکن مریم نواز صاحبہ کی اس پر کوئی ریسرچ نہیں ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو اس کے بیک گراؤنڈ کا کچھ پتہ نہیں ہے، زراعت کا کچھ پتہ نہیں ہے، پالیسیز کس طرح سے بنانی ہے کچھ پتہ نہیں ہے، بس ایویں اٹھ کے ریٹ ایک دے دیا، سونے کی درانتی سے جناب گندم کے 2 سٹے کاٹ لیے، افتتاح کر دیا اور کسانوں کو مشکل میں ڈال دیا، بنا سوچے سمجھے کہ کسان اپنی جو فصل اگاتا ہے کس طرح سے خون پسینہ دے کر اور راتوں کو سانپ لتاڑ کے جناب وہ فصلوں میں وہاں پر اس کو پانی لگاتا ہے اور فصلیں اگاتا ہے، اور جب منڈی میں فصلیں جاتی ہیں تو آپ ان کا کس طرح سے استحصال کرتے ہیں۔ خیر اب کسان اگریسو ہو چکا ہے اور اب اس حکومت کے خلاف آ رہا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اب بھی اپنے فوٹو سیشن میں مصروف ہیں۔ دوسری جانب یہ تو مریم نواز صاحبہ کی یہ پالیسیز، ایک اور مریم نواز صاحبہ کی پالیسی دیکھ لیجئے جی۔ مریم نواز صاحبہ کو ایسے ہی فوٹو سیشن کا شوق اٹھا، اپنے والد صاحب کو ساتھ لیا، ان کو بھی کوئی کام کاج نہیں تھا، ایک تنور پر پہنچ گئی، تنور پر جا کے کہتی ہیں جی یہ روٹی کتنے کی ہے؟ انہوں نے کہا جی روٹی 20 روپے کی یا 25 روپے کی، کہتی ہیں نہیں آج سے روٹی آپ 16 روپے کی دیں گی، بغیر سوچے سمجھے کہ گندم کا ریٹ کیا ہے، آٹے کا ریٹ کیا ہے، اس تندور والے کو روٹی کتنے میں پڑ رہی ہے، یہ کتنے میں پڑ رہی ہے، کتنے میں بیچ رہا ہے، بس یہ پوچھا کتنے میں بیچ رہے ہو؟ اتنے میں نہیں، اوے منڈیو اینو 16 روپے دینے، 20 روپے نہیں دینے، اینو 16 روپے دینے نے آرڈر جاری کر دیا ملکہ صاحبہ نے، اور لیکن وہ تو اب روٹی جو ہے وہ وارے میں نہیں تھی۔ اب جناب انہوں نے کر دیا انکار، نان بائی ایسوسی ایشن نے کر دیا انکار، چٹا انکار،
खैर जनाब, कुछ होटल्स वगैरह रेस्टोरेंट्स वगैरह सील भी करवाए मरियम नवाज साहिबा ने लाहौर में, लेकिन अब उन्होंने होटल्स वालों ने, रेस्टोरेंट्स वालों ने, तंदूर वालों ने कर दिया इनकार। उन्होंने कहा है कि हम इस हवाले से आपकी दी हुई ये कीमत को कबूल नहीं करते, ये हमारे बारे में नहीं है और हम जो रेट चला रहे हैं उसी रेट पर चलाएंगे। आज भी लाहौर में, पूरा पंजाब छोड़ दीजिए, लाहौर में मरियम नवाज साहिबा की हुकूमत की नाक के नीचे रोटी 20 से 25 रुपए में फरोख्त हो रही है और कहीं पर तो इससे ज्यादा कीमत में भी फरोख्त हो रही है। ये मरियम नवाज साहिबा की पॉलिसीज की शिकस्त है जो मरियम नवाज साहिबा ने बनाई थी। अब भी मरियम नवाज साहिबा के पास वक्त है, सोच लें कि ये 12 करोड़ अवाम का सवाल है, उनके मुस्तकबिल का सवाल है, उनके हाल का सवाल है और उनके हाल पर कुछ रहम करें और अपनी वजारत आला में थोड़ा सा वर्कआउट कर लें। दोस्तों, कमेंट सेक्शन आपके लिए है, इसमें अपनी कीमती राय का इजहार कीजिए। चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी के बटन को दबाइए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।